जो मुकद्दर में नहीं है वो लेना है तो गौसे पाक की चौखट पे आओ। सुभान अल्लाह। गौस पाक की चौखट पे आओ, लेकिन लेने के लिए दिल चाहिए। ऐसे डामाडोल बनकर आओगे तो नहीं मिलेगा, यकीन लेकर के आओ। एक औरत आई गौस पाक की चौखट पर, हुजूर औलाद नहीं है, फरमाया तेरी तकदीर में नहीं है। हुजूर औलाद नहीं है, आसमान की तरफ देखा, कहा तेरी तकदीर में नहीं है। वो आसमान की तरफ देखते हैं तो लोहे महफूज पढ़ते हैं। डॉक्टर इकबाल कहते हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। अरे नबी के वफादार बन जाओ, अल्लाह कहता है अरे दुनिया क्या चीज है मेरे बंदे, तू मेरे हबीब का वफादार बनेगा तो मैं खुद तेरा हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह। अरे जब खुदा किसी का हो जाए तो फिर रह क्या जाता है। ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं, हम तेरे हैं, लौहो कलम तेरे हैं। तो गौसे पाक वफादाराने मुस्तफा ही में नहीं बल्कि गौसे पाक तो वफादाराने मुस्तफा के यानी औलिया अल्लाह के गिरोह के सरदार है। वो औरत आई, लेने के लिए यारो दिल चाहिए, यकीन चाहिए। गौस पाक को तो सब मानते हैं, लेकिन दिल की गहराइयों से कितने मानते हैं। अल्लाह अकबर। मेरे गौस की शान ये है, जब उस औरत से कहा तेरे मुकद्दर में नहीं, औरत ने बढ़कर कहा दीवानी थी, शैदाई थी, सच्ची मानने वाली थी। हुजूर अगर मेरे मुकद्दर में होती तो आपकी चौखट पर क्यों आती, मुकद्दर में होता तो यूं ही मिल जाता। आपकी चौखट पर आई हूं वो लेने के लिए जो मेरे मुकद्दर में नहीं है। मेरे गौस के हाथ उठ गए, दरियाए करम जोश में आ गया। अर्ज करते मौला इसको एक बेटा अता फरमा। इरशाद हुआ अब्दुल कादिर मेरे महबूब इसकी किस्मत में औलाद नहीं है, तू औलाद मांग रहा है। अर्ज किया मौला अब एक नहीं दो अता फरमा। इरशाद हुआ अब्दुल कादिर एक नहीं है तू दो कहता है। अर्ज किया अब तीन अता फरमा। फिर इरशाद हुआ अब्दुल कादिर एक नहीं तू तीन कहता है। अर्ज किया चार अता फरमा। इरशाद हुआ एक नहीं तू चार कहता है। कहते पांच अता फरमा। इरशाद हुआ एक नहीं तू पांच कहता है। गिनती बढ़ती गई 11वीं वाले पीर 11 पर आ गए। अब इसको 11 बेटे अता फरमा। अल्लाह अकबर। इरशाद हुआ अब्दुल कादिर एक नहीं है तुम 11 मांग रहे हो। अर्ज किया अगर देना नहीं था तो अपना महबूब क्यों बनाया। अरे जब महबूब बनाया है तो अता कर दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सरकार को जो मिला है मुकद्दर से मिला है, मुझको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है। सुभान तकदीर अल्लाह। बदलने की शान अल्लाह ने उनको अता की है। सुभान वो अल्लाह। तकदीर बदलते हैं, अल्लाह ने अपने कलम को उनके कब्जे कुदरत में अता कर। बेशक बेशक। इसीलिए तो मेरे बिरादर ने मेरी तवज्जो उस तरफ कराई। आला हजरत इसीलिए कहा है कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा। सुभान हमें अल्लाह। और कुछ बनने की जरूरत नहीं है। आहा, कादरी कर सुभान कादरी रख कादरी जो मैं उठा। कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। आमीन आमीन। सुभान अल्लाह। गौस पाक कुदरत नुमा है। बेशक बेशक। अरे कोई वली रसूल नुमा हुए हैं, जो रसूल नुमा हुए उन्होंने रसूल का दीदार कराया। मेरा गौस रसूल नुमा भी है, कुदरत नुमा भी है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह ने अल्लाह। उनको कुदरत नुमा बनाया। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह की कुदरत है, जिसको जो चाहे अता कर दे। अरे अल्लाह तो अल्लाह है, नबी की ताकत है जिसको जो चाहे। बेशक बेशक। इसीलिए तो मुर्शिद कहते हैं पीर पीराने पीर की बात कर रहा हूं, फिर पीर की ना करूं। मेरे पीर कहते हैं जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे। नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। सुभान अल्लाह। सुभान अरे अल्लाह। जब वो मुख्तार कुल नबी हैं, जब नबी की ताकत का ये आलम है, खुदा की ताकत का आलम क्या हो। बात तकदीर बदलने की चल रही है। वो वाकया आप जहन में रखें, मैं उस तरफ से हट न जाऊं, मुझे याद दिलाएं वो कदम वाला वाकया। लेकिन चूंकि तकदीर बदलने की बात चली है, एक खातून का बच्चा मर गया, इंतकाल हो गया उसका। वो आई रोते धोते कि मेरा बच्चा मर गया।
لوگوں نے کہا ابو صالح کا بیٹا، ابو صالح کا شہزادہ ننھا سا بچہ ہے، اس کا شوق ہے کہ وہ بچوں کو جمع کر کے کھیلتا ہے، بچوں مر جاؤ تو وہ سب گر پڑتے ہیں، اور کہتا ہے بچوں زندہ ہو جاؤ تو وہ سب اٹھ جاتے ہیں۔ ہائے ہائے، کوئی گلی ڈنڈا کھیلے، کوئی کچولی کھیلے، کوئی گیند کھیلے، میرا غوث عجیب کھیل کھیلتا ہے۔ سبحان اللہ، ارے ان کا کھیل بچپنے میں وہ ہیں، یہ بچے ایسے ہیں کہ یہ کچے ان کی طرح نہیں ہو سکتے، بے شک، یہ نبی کی طرح ہونے کی دعویٰ کرتے ہیں۔ ارے ذرا میرے غوث کی طرح تو ہو کے دکھاؤ۔ بچپنے میں خدا جانے کیا کیا کھیلا ہے، لیکن یہ میرے غوث کی شان ہے جو یوں کھیلتے ہیں، کھیل کھیل مردے جلاتے ہیں۔ سبحان اللہ، کھیل کھیل مردے جلانا جس کی شان ہو۔ ارے عبد القادر جیلانی بتا رہے ہیں کہ میرے نانا کی برابری کرنے والوں پہلے مجھے تو دیکھ لو، سبحان مجھے اللہ، دیکھنے والوں پہلے میرا بچپنا تو دیکھ لو، بچپن کیسا ہے، کھیل کھیل مردے جلا رہے ہیں۔ لوگوں نے کہا ابو صالح کا بیٹا عبد القادر ننھا سا بچہ ہے، بچوں سے کہتا ہے مر جاؤ تو گر پڑتے ہیں، کم بزن اللہ کہتا ہے تو زندہ ہو جاتے ہیں۔ جب وہ بچوں سے کہے مر جاؤ تو اپنا بچہ مرا ہوا ملا دینا، وہ لائی، جب بچے گر پڑے تو اپنا بچہ ملا دیا۔ میرے غوث نے کہا کم بزن اللہ، سبحان اللہ، میں اپنے سنی مسلک پر قربان نہ ہو جاؤں۔ سبحان اللہ، ارے جس کا ایک فرد ایسا ہے، جس کا ایک فرد ایسا ہے، ہم یہ مسلک کیوں چھوڑیں؟ لوگ نئے نئے مسلک لاتے ہیں، ہمارا مسلک تو وہی ہے، بے شک، سبحان اہل اللہ، سنت و جماعت ہے، سبحان جو اعلیٰ اللہ، حضرت کا مسلک ہے، سبحان اللہ، جو امام اعظم کا مسلک ہے، جو غوث اعظم کا مسلک ہے، جو مکتوم اشرف کا مسلک ہے۔ کیا مسلک ہے ہمارا؟ ہم اس مسلک کو کیوں قبول کریں جس میں نبی کی تعظیم حرام ہو؟ معاذ اللہ۔ سنیوں یاد رکھو، دولت کی ریل پیل پر نہ جانا، آخرت میں کوئی کام نہیں آئے گا، نہ مولوی کام آئے گا، نہ ملا کام آئے گا۔ میرے غوث نے فرمایا اللہ نے مجھ سے وعدہ کیا ہے، ایک نہیں 70 مرتبہ عبد القادر جو تجھ سے پیار کرے گا اس پر میں نے جہنم کو حرام کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے 11ویں کرنے والوں، اے میرے غوث کے نام پر ہر مہینے فاتحہ دلانے والوں، یہ محبت کی علامت ہے، اس کو کبھی چھوڑنا نہیں۔ اگرچہ یہ نفل ہے، مستحب ہے، لیکن اس کو چھوڑنا نہیں۔ جس دن اس کو چھوڑ دو گے اس دن بہت دور جا پڑو گے۔ نہ نماز چھوڑو نہ نیاز چھوڑو، دونوں کا دامن مضبوطی سے پکڑے رہو۔ عرض کر رہا تھا اس عورت نے اپنے مردے بچے کو ملا دیا بچوں میں۔ میرے غوث نے کہا کم بزن اللہ، سب کھڑے ہو گئے، وہی مرا رہا۔ تو عورت قدموں پہ گر گئی، شہزادے سب کے بچے جلا دیے، میرا؟ ارشاد ہوا مائی جس کو ہم نے مارا تھا اس کو جلا دیا، سبحان اللہ، جس کو خدا نے مارا ہم اس کو کیسے جلا سکتے ہیں؟ عرض کیا شہزادے قدم نہیں چھوڑوں گی جب تک میرا بچہ زندہ نہ ہو جائے۔ آسمان کی طرف دیکھا، ننھے ننھے ہاتھوں سے مٹایا، ہوا میں کچھ مٹایا اور اپنی انگلی کے اشارے سے کچھ لکھا، اور بچے کی طرف توجہ کہہ کے کہتے کم بإذن اللہ، اٹھ کر کھڑا ہو، سبحان اٹھ اللہ، کر کھڑا ہو گیا۔ بچے کو زندہ دیکھ کر پھر قدم پکڑ لیے۔ یہ بتائیے آپ نے ہوا میں مٹایا کیا، لکھا کیا؟ فرمایا مائی تیرا کام ہو گیا، چلی جا۔ کہا نہیں جاؤں گی، جب تک بتائیں گے نہیں جاؤں گی۔ تو فرمایا مائی تیرا بیٹا لوح محفوظ پر میں نے دیکھا مردوں کی فہرست میں اس کا نام لکھا ہوا تھا، تو میں نے لوح محفوظ سے مردوں کی فہرست سے تیرے بیٹے کا نام مٹا دیا اور زندوں کی فہرست میں میں نے اس کا نام لکھ دیا۔ اللہ نے تیرے بیٹے کو زندگی عطا فرمائی۔